अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। एक तो जी, जो इमरान खान साहब का साइफर केस चल रहा है उसके बारे में, अगरचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिविजनल बेंच ने ये फैसला सुनाया था कि ओपन ट्रायल होना चाहिए और अगर जेल ट्रायल होना भी है तो उसका जो पहले वाला जेल ट्रायल था वो सारा कलदम करार दिया गया, ये कहकर कि इसमें कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए। तो उसके बाद से अब तय ये किया गया था कि जनाब जो फॉर्मेलिटीज हैं उनको पूरा कर लिया जाए और उसके बाद ट्रायल तो जेल में ही होगा, और ये बात तयशुदा थी। और इसी वजह से अब हम देख रहे थे कि जो आज जुडिशल कॉम्प्लेक्स में होनी थी, इसकी स्पेशल कोर्ट में जो अदालत में समाअत होनी थी, वहां पर जज साहब अबुल हसनात साहब, जो कि दिलावर नहीं दिलेर हैं, उनकी तरफ से बाकायदा कई घंटे इंतजार किया गया इस मामले पर कि जी अभी तक कोई नोटिफिकेशन जारी हुआ है या नहीं हुआ। तो वो बाकायदा अदालत लेकर बैठे रहे, इंतजार करते रहे कि नोटिफिकेशन जारी हो जाए और ये नोटिफिकेशन हुकूमत की तरफ से उनको सामने रख दिया जाए और उसके बाद वो अपना फैसला सुनाए। हालांकि बड़ा आमतौर पर तो इस तरह का अगर मामला हो तो जाहिर है कि जज साहिबान नाला होते हैं और वो कहते हैं कि जी एक फैसला आ चुका है, अब ओपन ट्रायल होना चाहिए, आप सिक्योरिटी को यकीनी बनाएं जो करने वाला काम है। लेकिन वो इस बात के ऊपर कंफर्टेबल नजर आए कि जी उन्हें ही जेल भेजा जाए, वो जेल जाएं और जाके समातें करते रहें। बहरहाल जी, काफी घंटे जो उन्होंने इंतजार किया, उसके बाद एक नोटिफिकेशन जारी हो गया हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, जिसमें ये लिखा गया है कि जी सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, इसकी वजह से इमरान खान साहब को अदालत में पेश नहीं किया जा सकता, लिहाजा जो जेल ट्रायल है वही एक ऑप्शन बाकी रह जाती है। तो जेल में ही ट्रायल होगा अब साइफर केस का, जैसे कि पहले हुआ। अब इसमें वैसे ड्यूरिंग समात बड़ी इंटरेस्टिंग रिमार्क्स थे शुएब शाहीन साहब के। उन्होंने कहा कि जज साहब, अब अगर एक दफ़ा ही आप 8 फरवरी के बाद की कोई डेट दे दें तो मेरा ख्याल है आपके ऊपर से काफ़ी बोझ हल्का हो जाएगा। हो सकता है कि जो दरख्वास्त करना है वो अपनी शिकायत ही वापस ले लें। तो वो काफ़ी एक आप कह सकते हैं कि हालात हाजरा पर बरमहल उनका तबसरा था कि असल बात तो ये है कि इमरान खान को बाहर रखना है इंतखाबात से और जेल के अंदर रखना है ताकि वो मुहिम भी ना चला सकें। तो अब उसके लिए अगर आप 8 फरवरी के बाद की डेट रख देंगे तो आपके ऊपर भी प्रेशर कम होगा और सूरत हाल में कोई तब्दीली भी आ सकेगी। तो बहरहाल ये तो एक लाइटर नोट पर उन्होंने बात की। जज साहब को पता है उन्होंने क्या करना है और क्यों करना है, उनको अच्छी तरह से अपने टास्क का अंदाजा है। और डिविजनल बेंच ने क्या कहा, जो कि एक 2 रुकनी बेंच है, उससे ज्यादा उनके लिए वो इम्पोर्टेंट है जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें कहा कि 4 हफ्ते में जेल का ट्रायल मुकम्मल आपने करना है साइफर का। तो अब जनाब साहब उन्होंने ना सिर्फ ये कि आज जैसे ही उन्हें नोटिफिकेशन मौसूल हुआ, साथ ही उन्होंने कह दिया कि जी कल ही जेल में ट्रायल दोबारा से स्टार्ट हो जाएगा, और उन्होंने ज्यादा कोई लंबी तारीख भी नहीं दी, कल ही की तारीख दे दी है। और उसके बाद उन्होंने ये भी इंदिया दे दिया है कि 4 हफ्तों के अंदर वो ये ट्रायल मुकम्मल करेंगे, क्योंकि जो जमानत का केस था इसके अंदर, उसमें जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो उन्होंने एक फैसला दिया था उसके अंदर उन्होंने ये तहरीर किया था कि 4 हफ्ते में ये ट्रायल मुकम्मल हो। अब ये भी वैसे बड़ा कम ही होता है कि कोई इस तरह से टाइम बाउंड किया जाए, लेकिन बहरहाल चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की तो फिर क्या ही बात है, वो तो ऐसी ऐसी मिसालें तराश रहे हैं कि मेरा ख्याल है कि उसके बाद अच्छा, एक मैं इस पे एक छोटा सा कमेंट भी कर दूं कि आमतौर पर जजेस का एक नजरिया, एक ख्वाहिश, एक एम ये होता है कि उनके फैसले इतने तारीखी हों कि वो बाद में अपने ओहदों पर रहें या ना रहें, उनके फैसले बोलें और तारीख के हवालों में आए और लोग बताएं कि जी फलां वक्त में एक फलां जज ने इस तरह से ये आइन और कानून पर मबनी इस तरह से ये फैसला दिया। लेकिन जज साहब को खुद पता है, आमिर फारूक साहब को, कि उनके फैसले किस किस्म के हैं कि वो अपने फैसलों में भी लिख देते हैं कि जी इनकी कोई दोबारा नज़ीर ना बनाई जाए। तो जो उन्होंने मियाँ साहब के लिए इंसाफ और कानून को जिस तरह से बहाया हुआ है इस वक्त, और एक बहती गंगा उनके लिए इस वक्त तैयार की गई है, तो उसी के साथ आपको याद होगा कि जिस तरह से उन्हें बगैर बायोमेट्रिक किए, बगैर यहाँ पर पेश हुए, बगैर सरेंडर हुए हिफाजती जमानत भी फ्राहम कर दी गई थी। तो वो जो मामला है सारा, उसमें उन्होंने साथ में फैसले में लिखा हुआ है कि ये अब एक दफा तो हमने कर दिया है लेकिन इसको नजीर ना बनाया जाए। तो पता उन्हें भी है कि वो क्या गुल खिला रहे हैं। तो अब ये भी इसी किस्म के फैसले हैं कि जो जमानत का मामला था उसके ऊपर जो फैसला आया था चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब का, भाई जमानत का मामला है, आप सीधी बात करें कि जमानत है या नहीं है, जो भी
وہ اس میں میرٹ کے اوپر فیصلہ سنانے پہ تلے بیٹھے تھے. اس میں وہ لکھ رہے ہیں کہ جی یہ جو یہ کیس ہے اس میں تو موت کی سزا ہو سکتی ہے, عمر قید ہو سکتی ہے, تو اس میں یہ تو بڑا سیریس کیس ہے وغیرہ, اور بادی النظر میں تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ سارا معاملہ اس طرف ہی جا رہا ہے. یعنی باقاعدہ انہوں نے میرٹ کے اوپر جو ہے وہ اپنے اس میں ریمارکس لکھے ہوئے ہیں فیصلے کے اندر. تو یہ بھی ایک دیکھا جائے تو غلط ایک پریسیڈنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اعلیٰ عدلیہ ہے وہ کبھی بھی لوئر کورٹس کے لیے کوئی بھی ایسی ریمارکس آبزرویشنز نہیں دیتی کہ جس کی وجہ سے ان کا آنے والا فیصلہ اس کے انفلوئنس میں آ جائے. یعنی اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو اسپیشل جج ہیں وہ ظاہری سی بات ہے اس تناظر کے ساتھ ہی فیصلہ کریں گے کہ جناب ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے یہ بات کہی ہوئی ہے, تو وہ آلریڈی ایک اپنی اوپینین بیسکلی دے چکے ہیں. حالانکہ یہ صرف ضمانت کا معاملہ تھا. تو اسی ضمانت کے ہی معاملے میں انہوں نے یہ بھی ہدایت کی تھی کہ 4 ہفتے کے اندر ٹرائل بھی مکمل ہونا چاہیے. تو چونکہ ابو الحسنات صاحب جو ہیں وہ بڑے دلیر قسم کے جج ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بات تو پوری ہوگی ان کی, اور لہٰذا اب یہ ٹرائل آپ دیکھیں گے کہ کافی تیزی سے ہوگا. اور خود عمران خان صاحب کے جو مخالف کیمپ میں کھڑے صحافی ہیں اور جو بڑے اہم حلقوں کے قریبی صحافی ہیں وہ یہ خبریں دیتے ہیں کہ اب عمران خان صاحب کو دسمبر میں ایک اور کنوکشن کا سامنا کرنا پڑے گا, اور اس میں پھر یہ ہے کہ سائفر کیس میں سزا سنائی جائے گی. اب جھوٹی سچی جو بھی آپ اس کو کہیں, بعد میں اس کو اپیل پہ جایا جائے گا, لیکن سزا انہیں سنا کر ایک دفعہ پھر سے کنوکٹ کر دیا جائے گا. تو یہ بظاہر ایسا نظر آ رہا ہے. باقی ہوتا کیا ہے یہ ظاہر ہم آنے والے دنوں میں دیکھیں گے. اب آ جاتے ہیں جی اس معاملے کے اوپر کہ صرف یہی نہیں کہ سائفر کیس کا جو ہے ٹرائل تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے, بلکہ ایک اور ریفرنس بھی اب دائر کر دیا گیا عمران خان صاحب کے اوپر. القادر ٹرسٹ کیس میں جو انویسٹیگیشن ہو رہی تھی, نیب ٹیم جیل میں جا کر انویسٹیگیشن کر رہی تھی, اور وہ بھی کس قسم کی انویسٹیگیشن ہے وہ بھی میں آپ کو بتا چکی ہوں. بقول عمران خان صاحب تو بس گپ شپ لگتی ہے, لیکن آج علیمہ خان صاحبہ نے بھی یہی بات کی. لیکن خیر اس انویسٹیگیشن کے بعد اب طے شدہ ہے کہ جی ان کے اوپر بھی احتساب عدالت کے جج محمد بشیر صاحب جو ایک تاریخی جج ہیں, جو 6 وزیر اعظموں کے خلاف سن چکے ہیں مختلف ریفرنس, تو عمران خان صاحب بھی اب اس میں شامل ہیں. تو عمران خان صاحب کے خلاف ریفرنس کی سماعت ہوگی, اور اب نیب نے اس میں باقاعدہ ایک ریفرنس فائل بھی کر دیا ہے. تو القادر ٹرسٹ کی حقیقت تو میں کافی دفعہ ویلاگز میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں, یہ کتنا ایک شیلو سا کیس ہے, لیکن بہرحال جی اب اس کے اوپر ریفرنس دائر ہو گیا ہے, تو دیکھتے ہیں کہ کیا پیش کیا جاتا ہے نیب کی طرف سے. تو یہ تو جی عمران خان صاحب کے حوالے سے 2 اہم خبریں ہیں. اب میں ذرا آپ کو یہ بتا دوں کہ کیا ہو رہا ہے معاملہ جو عمران خان صاحب کے ساتھی ہیں ان کے حوالے سے. جنید اکبر خان صاحب عمران خان صاحب کے ایک ساتھی, پی ٹی آئی کے کے پی سے رہنما, میں نے کچھ دن پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ انہیں تھانے میں رکھا گیا گرفتاری کے بعد. چند دن پہلے ان کی گرفتاری ہوئی ہے, اور انہیں وہاں پر کوئی چٹائی وغیرہ تک نہیں دی گئی تھی رات گزارنے کے لیے, اور سرد موسم ہے, اور خیبر پختونخوا میں اچھی خاصی شدید والی ٹھنڈ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہوئی ہے. اور وہاں پر ایک اب جیل سے ان کی ایک پکچر بھی ریلیز کی گئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ انہیں اگلے دن چٹائی تو فراہم کر دی گئی, لیکن ان کے پاس کوئی بھی گرم لحاف وغیرہ موجود نہیں تھا. تو اس قسم کے حالات میں انہیں سخت موسم کی اندر رکھا گیا ہے. اور اس کے بعد آج جب وہ پیشی پر جا رہے تھے تو میں حیران ہوئی ان کی گفتگو. میرا خیال ہے کافی لوگوں کے لیے ناقابل یقین قسم کی گفتگو ہوگی. اور اب جو بیسکلی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں, یہ واقعتاً وہ لوگ ہیں جو بڑے کمیٹڈ ہیں, اور جو واقعتاً بالکل جس کو کہتے ہیں نا کہ ڈائی ہارڈ اور ہارڈ کور قسم کے پی ٹی آئی کے کمیٹڈ ورکرز اور لیڈرز ہیں, جو کہ توڑنے خاص سے زیادہ مشکل ہیں. یہ جنید اکبر خان صاحب بتا رہے ہیں ہتکڑیاں لگی ہوئی ہیں انہیں, اور جیل کے اندر بھی لگائے رکھتے ہیں. اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ان کی والدہ نے انہیں فون پہ کہا ہے کہ اگر تم نے عمران خان کا ساتھ چھوڑا تو مجھے بڑی شرمندگی ہوگی, مجھے شرمندہ نہ کرنا عمران خان کا ساتھ چھوڑ کر. تو ان کی بوڑھی والدہ ہے, لیکن ان کا جذبہ یہ. اور ان کے بیٹے نے ان کی بیگم سے کہا, یعنی اپنی ماں سے کہا کہ اگر ابو نے عمران خان کا ساتھ چھوڑا تو میں خودکشی کر لوں گا. تو وہ خود بھی یہ کہہ رہے تھے کہ میں مرنا پسند کروں گا, لیکن میں عمران خان سے کوئی بے وفائی نہیں کر سکتا. تو ان کی فیملی اور وہ خود کس قدر کمیٹڈ ہے یہ آپ اندازہ لگا لیں. لیکن بات اس وقت یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آپ ہو کیا رہا ہے ملک میں. آپ جو کچھ بھی ہے آئین اور قانون کے مطابق کریں. میں بار بار یہی لفظ دہراتی ہوں, لیکن اصل میں حقیقت یہی ہے کہ یہ کہیں ایگزسٹ نہیں کر رہے. وہ کہتے ہیں کہ جی 9 FIR آپ نے کروائی ہیں, 9 اور بھی کروا لیں, لیکن میں
कोई उसमें जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा, कोई ऐसी खबर इमरान खान के खिलाफ नहीं दूंगा जो आप चाहते हैं। तो ये उनकी इसके ऊपर कमिटमेंट है। दूसरी तरफ हम देख सकते हैं कि जो पेशावर हाई कोर्ट है वो काफ़ी हद तक अपना एक एग्जिस्टेंस प्रूव कर रही है कि वो भी कहीं पे मौजूद है, और इसी वजह से केपी में बज़ाहिर जो एक ग्रिप है वो नज़र कम आ रही है अब ताकतवरों की, इस लिहाज से कि भी हो तो रहे हैं वाकयात। ये नहीं मैं कह रही कि बिल्कुल सब वहां पे ठीक हो गया है, लेकिन उन्हें ये नजर आ गया है कि केपी में वो सूरत हाल कंट्रोल नहीं कर सकते। ये बहुत सीरियस बात है जो मैं आपसे इस वक्त कर रही हूँ। उन्हें आइडिया हो चुका है कि केपी में सूरत हाल अनकंट्रोलेबल है, और यहाँ पर अगर आपने मजीद कोई जोर जबरदस्ती की या मजीद आपने लोगों के साथ ताकत का इस्तेमाल किया तो हालात फिर 71 से मुख्तलिफ नहीं होंगे। और इसी वजह से वहां पर अब हमें नजर आ रहा है कि कुछ और भी ऑप्शंस जो हैं उनको सामने रखा जा रहा है। दूसरी इसकी बड़ी जो एक वजह है वो ये भी है कि खुद वहां पर जो हाई कोर्ट है, पेशावर हाई कोर्ट, उसने भी कुछ कोशिश की है कि कहीं ना कहीं जरूर स्टैंड लिया जाए कम अज कम। वो बिल्कुल बाकी कोर्ट्स की तरह हमें कैंगरू कोर्ट नजर नहीं आ रही। कोशिश है कि कहीं ना कहीं वहां से इंसाफ की आवाज उठे, और उन्होंने बेसिकली तौहीने अदालत की जो एक दरख्वास्त दायर हुई थी उस दरख्वास्त के तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी अब बुला लिया है और उनको भी समन किया है। ये बेसिकली मसला ये था कि जो केपी में वर्कर्स कन्वेंशन जल्द से जुलूस करने की इजाज़त नहीं मिल रही, उसके ऊपर उनकी तरफ से ये एक हुक्म जारी किया गया था कि अगर अब ऐसा किया गया तो तौहीन अदालत की कार्रवाई भी की जा सकती है। और फिर भी जब उन्हें रोका जा रहा है तो उसके बाद फिर जब ये तौहीन अदालत की कार्रवाई की दरख्वास्त दायर की गई है तो उसके बाद उन्होंने अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुला लिया कि जनाब आपको नजर नहीं आ रहा कि एक जो पार्टी है उसको दीवार से लगाया जा रहा है, उसको फ्रीडम नहीं है कैंपेन करने की, तो आप बैठे क्या कर रहे हैं? आपने इसके ऊपर नोटिस क्यों नहीं लिया? ये आपका काम है कि आप इंश्योर करें कि तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिले, लेकिन आप बिल्कुल इसके ऊपर खामोश नजर आ रहे हैं और कोई आपकी तरफ से इकदाम नहीं किए जा रहे। मैं ये नहीं कह रही कि इसके बाद एकदम सब कुछ बेहतर हो जाएगा, लेकिन एटलीस्ट कुछ ना कुछ कोई ना कोई एक मुखालिफ आवाज तो है ना। ये तो नहीं कि आप बिल्कुल ही लेट जाएं और बिल्कुल ही हाथ खड़े कर दें। और यकीन मानिए ये इतना मुश्किल भी नहीं होता। जो हम यहाँ पे सूरत हाल देख रहे हैं अनफॉर्चुनेटली बाकी शहरों और बाकी सूबों में कि बिल्कुल ही यानी आपने कोई मज़ामत ही नहीं की, पूरी ब्यूरोक्रेसी हो, अदालतें हों, पूरा सिस्टम हो, सब बिल्कुल आंखें और नाक और कान और सब कुछ बंद करके, मुंह बंद करके, और ऐसे हुक्म बजा ला रहे हैं जैसे कोई रोबोट होते हैं और जिनको कोई अक्ल समझ, अपनी आंखें नहीं है, कुछ उनका जज्बात नहीं है, कुछ उनकी किसी किस्म की कोई तरबियत नहीं है, कोई तालीम नहीं है। तो इस तरह का मामला हमें कम अज़ कम केपी में थोड़ा सा मुख्तलिफ ज़रूर नज़र आता है। वहाँ पे भी हुए हैं वाक़यात, लेकिन कम अज़ कम कुछ उसमें बेहतरी नज़र आती है कि कोर्ट्स कहीं तो स्टैंड ले रही है। तो होना चाहिए, कोर्ट्स को कहीं तो स्टैंड लेना चाहिए। इतनी भी बात नहीं होती कि अगर कोई आप बिल्कुल स्टैंड ले लेंगे। क्यों इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या जस्टिस बाबर सत्तार साहब अपनी बात नहीं कर रहे? क्या मोहसिन अख्तर कियानी साहब अपनी बात नहीं कर रहे? क्या मियाँ गुल हसन औरंगजेब साहब अपनी बात नहीं कर रहे? तो आप कम अज़ कम अपना कैरेक्टर तो शो करें। इतना भी क्या खौफ या इतना भी क्या आपका एक गुलामी कि आप बिल्कुल ही लेट जाएं और आप भूल ही जाएं कि आप कौन हैं और किस मसनद पर बैठे हैं, और इस चीज़ का आपको अल्टीमेटली अगले जहान में भी हिसाब देना है। जितनी बड़ी आपकी कुर्सी है उतनी बड़ी आपकी जिम्मेदारी है। तो बहरहाल जी अब देखते हैं इस कार्रवाई के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर खैर पेश तो नहीं होते नजर आ रहे मुझे, लेकिन बहरहाल एक फॉर्मेलिटी ज़रूर है कि वो कुछ ना कुछ पूरी करें या कुछ देखें। लेकिन बहरहाल फिर भी हम देख रहे हैं कि केपी में अब काम शुरू हो चुका है। मुख्तलिफ इलाकों में कन्वेंशंस को रोका जाता है तो मुख्तलिफ इलाकों में हो भी रहे हैं। तो दोनों चीज़ें अब हमें साइमल्टेनियसली साथ नजर आ रही हैं और काफ़ी अच्छे कन्वेंशंस जो हैं वो हो रहे हैं, आई ओपनिंग किस्म के, और यही जो चीज़ है वो दर्द सर भी बनी हुई है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की, तो आज उनकी तरफ से एक खबर जो है वो सामने आई है, और वो खबर ये थी कि उन्होंने 2 बड़ी महंगी तरीन गाड़ियाँ, इंतहाई महंगी गाड़ियाँ जो हैं वो जो सरकारी ख़जाने से ली गई थी और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के को अलॉट की गई थी, वो उन्होंने वापस कर दी हैं। और उसके ऊपर उनका ये कहना था कि भाई इतनी ज़्यादा महंगी किस्म की गाड़ियाँ अपने इस्तेमाल में वो नहीं रखना चाहते। अच्छा जेस्चर है, बिल्कुल ठीक है, होना चाहिए। मेरा ख्याल है सारे ही जो आपके उमरा हैं और जो आपके हुक्मरान तबका है उसमें इतनी शर्म, इतनी एक एहसास होना चाहिए कि भाई अगर आपका मुल्क इतना सफ़र कर रहा है और एक गरीब आदमी 42% महंगाई बर्दाश्त कर रहा है तो थोड़ी
آپ بھی اپنی غیرت کا مظاہرہ کریں اور بتائیں کہ آپ بھی قربانی دینا جانتے ہیں قوم کے لیے، صرف کھانا نہیں جانتے بلکہ وقت مشکل آئے تو آپ تھوڑا سا قربان بھی کر سکتے ہیں، تو اچھی بات ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری زیادہ ضروری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا یہ کوئی شو آف ہے آپ کا صرف کہ جی آپ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کتنے ماڈسٹ ہیں یا کتنے سمپل ہیں؟ ویری گڈ، یہ سب چیزیں اضافی ہیں اور یہ بہت اچھی لگتی اگر آپ اپنی بنیادی ذمہ داری ادا کر رہے ہوتے، اگر آپ انصاف فراہم نہیں کر رہے، اگر آپ قانون کی پاسداری نہیں کروا پا رہے، تو اگر آپ آئین پر عمل نہیں کروا پا رہے، تو اس کے بعد آپ بہت سادہ ہیں، آپ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، آپ کتنے شائستہ ہیں، آپ کی پرسنالٹی کتنی خوبصورت ہے، یہ سب چیزیں پھر اس کے آگے معنی نہیں رکھتی۔ قوم کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہمارا چیف جسٹس، عدالت کا جو سب سے بڑا سربراہ ہے، وہ کیا انصاف فراہم کر رہا ہے یا نہیں، یہ ضروری بات ہے۔ باقی آپ اپنا بنیادی کام کر نہیں رہے۔ عدالتوں میں جو حالات ہیں، صرف اس وقت کی میں بات نہیں کر رہی، اس وقت تو چلیے ایک اسپیسیفک سینیریو ہے جس میں ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ اسپیچ نہیں ہے، بالکل ٹھیک، یہ سب ابھی ایک اسپیسیفک سینیریو میں بہت زیادہ برے حالات میں ہے۔ ویسے تو ہمیشہ ہی پاکستان میں رہا ہے، لیکن اب اس وقت ایک ایکسٹریم لیول پہ ہے، فاشزم نظر آ رہا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ بھی کون سا کوئی ہمارا عام سائل کے لیے بھی عدالتی نظام بڑا بے مثال ہے۔ یہاں پر یہ صورتحال ہوتی ہے کہ مقدمہ دادا کرتا ہے اور جو اس کا نتیجہ ہے جب تک فیصلہ ہوتا ہے وہ پوتا بیچارہ آ کے فیصلہ وصول کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے ملک کے نظام انصاف کے حالات ہیں۔ ہم ان کو عوام کو انصاف فراہم نہیں کر سکتے تو ہم نے ان بڑی بڑی جو عمارتیں ہیں ان کا کیا کرنا ہے؟ ہم نے ان بڑے بڑے عہدوں کو کیا کرنا ہے؟ آپ اگر گاڑی استعمال کر بھی لیں تو کسی کو اعتراض نہیں ہوگا اگر آپ جو بنیادی کام ہے آپ کا وہ ساتھ کر رہے ہوں۔ آپ بے شک مہنگی گاڑی استعمال کر لیں لیکن انصاف فراہم کر دیں۔ اصل بات یہ ہے، آپ ارشد شریف کو انصاف فراہم کر دیں، آپ عمران ریاض کو انصاف فراہم کر دیں، آپ جتنے بھی اس وقت پولیٹیکل ورکرز قید ہیں ان کو انصاف فراہم کر دیں، آپ جو خواتین قید ہیں جیلوں میں بے گناہ ان کو انصاف فراہم کر دیں، آپ جن کے سالوں سال مقدمات لٹکے پڑے ہیں عدالتوں میں ان کو انصاف فراہم کر دیں۔ آپ کسی طرح ہمارا جو یہ پورا ایک پروسیکیوشن کا سسٹم ہے جو اس میں کرپشن ہے اس کو ٹھیک کر دیں، تو آپ بے شک مہنگی گاڑیاں استعمال کر لیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن محض مہنگی گاڑی واپس کرنے سے یہ سب چیزوں پر پردہ نہیں پڑ سکتا۔ اصل بات یہ ہے، لیکن ان کے زیادہ تر جو اقدامات ہیں چیف جسٹس صاحب کے وہ اسی طرح کے ہوتے ہیں جس میں شو آف نظر آتا ہے، جس میں نظر آتا ہے کہ وہ ایک لائم لائٹ میں آنا چاہتے ہیں، لیکن جو اصل کام ہے وہ ابھی تک کوئی ایک ایسا فیصلہ نہیں ہے کہ جس کے اوپر آپ یہ کہیں کہ جناب یہ آپ نے ایک زبردست فیصلہ کر کے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال